नहमदुहु व नसल्लि अला रसूलिह करीम। काबिले एहतराम भाई दोस्तों, सुलेमान अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जा रहे थे अपने तख्त के ऊपर, तो एक आवाज सुनी नीचे, किसी ने कहा सुभान अल्लाह। देखा सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर देखा तो कहा सुभान अल्लाह। तो ये बात सुनी और फिर अपने हुक्म दिया हवा को, या जो भी आपका तरीका था, कि तख्त को नीचे उतारा गया। तो आप अलैहिस्सलाम ने उस शख्स को बुलाया, उससे पूछा कि तुमने क्या कहा है। उसने अर्ज किया कि अल्लाह के नबी, मैंने तो सिर्फ सुभान अल्लाह कहा है। अल्लाह की शान है जिसने आपको ऐसा तख्त दिया और ऐसी इज्जत दी। तो उन्हें फरमाया कि भाई, मोमिन के आमालनामा में एक सुभान अल्लाह का अजर सुलेमान बिन दाऊद की सारी सल्तनत से ज्यादा कीमती है। इसलिए कि सुलेमान बिन दाऊद की सल्तनत तो फना होने वाली, और सुभान अल्लाह का अजर तो बाकी रहने वाला है। तो इसलिए मेरे भाई दोस्तों, वो अमल जिसका अजर बाकी रहे, वो खत्म ना हो, उन अमाल की तरह हमारा शौक रगबत हो कि कोई ऐसा अमल कर दे जो हमेशा बाकी रहे। तो जितने भी अल्लाह के अहकामात हैं, जब हम उनको पूरा करेंगे तो उन सारे अहकामात पर जो अजर मिलेगा, तो भाई वो ऐसा अजर है जो बाकी रहने वाला। और जितनी ख्वाहिशात की जिंदगी है, ख्वाहिश पर चलना, खाना पीना, दोस्तों से मिलना, रहाइश, सफर, तो ये वो अमल है जिनका अजर इसी जहान के साथ है। और जैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत भी खत्म होगी, तो ऐसे ये अमाल भी खत्म हो जाए, बाकी नहीं रहे। तो इन अमाल में लगना जिनका अजर बाकी नहीं रहने वाला, तो इन अमाल में लगना इंतहाई घाटे का सौदा है कि कहां ये वक्त उस अमल में लग जाता कि जो जिसका अजर हमेशा रहना है, वो कहां ये वक्त ऐसे अमल में लग गया जिन्होंने खत्म होना है। हमारे इसीलिए जन्नत में किसी चीज का कल कर अफसोस नहीं होगा मोमिन को, मगर उस वक्त का होगा जिसमें उसने अल्लाह को याद ना किया होगा दुनिया में। ऐसा वक्त जब अल्लाह को याद नहीं किया, भूला रहा, अपने ख्वाहिशात में लगा था। तो ये अल्लाह की जात को जो भूल जाना है, ये मेरे ख्याल में सबसे बड़े गुनाहों में से गुनाह है। इसको गफलत कहते हैं। तो भी गफलत से अपने आप को बचा के रखना, गफलत को अपने आप से, गफलत से अपने आप को बचा कर रखें, और अल्लाह की याद को दिल में रखना, याद इलाही। तो याद इलाही वो नेकी है जो सारी नेकियों की माँ है। जब अल्लाह याद होगा तो उसके अहकाम पर आदमी चलेगा, और अल्लाह ही को भूल गया तो वक्त पर भी उसका जो हुक्म होगा वही उसको पूरा करना दुश्वार होगा। इसलिए जो अल्लाह की याद है, और अल्लाह की याद उसको होगी जिसके जी में अल्लाह से मोहब्बत हो, मोहब्बत इलाही
کے حصول کے لیے مسلمان نوجوانوں نے، بوڑھوں نے، عورتوں نے اتنی محنت کی ہے، اتنی مشقتیں اٹھائی ہیں کہ ہمیں اللہ سے محبت حاصل ہوئی. کیونکہ اللہ سے محبت اگر حاصل ہو گئی تو اس کی یاد بھی حاصل ہو گئی. جو جس سے محبت ہوتی ہے اسی کو آدمی یاد کرتا رہے. بیٹے سے محبت ہے تو بیٹا کسی کام چلا گیا، اب ماں کے دل میں ہر وقت اسی کا دھیان رہے گا، اب یہاں ہوگا، اب یہاں ہوگا، کب آئے گا. وہ ہمارا ایک دوست تھا انگلستان میں، تو پڑھنے آ گیا پی ایچ ڈی کرنے، تو بیچارے کو کھانا پکانا آتا نہیں تھا، تو وہ پھر ڈبل روٹی اور انڈا ابلا ہوا یہ کھایا کرتا تھا. تو روز کہتا میری ماں کا فون آیا تو میری ماں نے مجھے پوچھا کہ بیٹا کھایا کیا ہے. ماں کو تو اور کسی بات پہ یہ ہوتا ہے کہ میرے بیٹے نے کھانا کیا تھا. تو بیٹا بھی ماشاء اللہ کھانے ہی کھانا، بازار کا کھانا نہیں کھاتا تھا، لکھا تھا ڈبل روٹی انڈا ابالا، تو کھانا اس کو آتا نہیں تھا. پھر آہستہ آہستہ وہ سیکھ گیا، ایڈجسٹ ہو گیا. وہ ساری رات وہ لیبورٹری میں بیٹھا رہتا تھا. وہاں لیب ایسے ایسے اکوپمنٹ ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے تجربہ کرنا ہے تو آپ کو وقت دینا پڑتا ہے. تو دن میں تو اس کو وقت نہیں ملتا تھا، گورے زیادہ ہوتے تھے گورے، تو جب باہر کے لوگوں کو وقت مل رہا تھا رات کو، تو رات کو اس کو ٹائم ملتا تھا 10 11 12 سے صبح تک، آدھی رات وہ اسی میں بیٹھا رہتا، انتظار کرتا رہتا اور پھر لیبورٹری میں اپنا وہ وقت استعمال کرتا ہے تجربہ کی تکمیل کے لیے. تو مقصود یہ ہے کہ محبت جس سے ہوتی ہے اس کی پھر یاد آتی ہے. اچھا جی مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، اچھا جی مجھے کبھی یاد بھی کی ہے؟ ارے نہیں یاد تو کبھی نہیں کی ہے. تو یہ محبت تھوڑی، محبت تو ایسی چیز ہے کہ جو یاد دل میں چپک جاتی ہے وہ ہٹانے سے بھی نہیں ہٹتی. جو انسان کا محبوب ہوتا ہے، جس کو مال سے محبت ہے اس کا اس کی تو دن اور رات اور اس کے خواب اور نیند وہ مال ہی کی طلب میں وہ سوتا ہے، وہ مال ہی کی طلب میں اس کا دن گزرتا ہے اور اس کی رات گزرتی ہے کہ کہیں سے مال ہاتھ آ جائے. محبت ایسی چیز مال سے بھی ہو جاتی، جس کو جہاں سے محبت ہے کہ مجھے اچھا بڑا سمجھا جائے تو وہ پھر اسی میں ہی لگا رہتا ہے کہ لوگ مجھے کیا کہیں. میرا دادا جان وہ کہا کرتا تھا گالا کر کہ فلاں آیا فلاں، دیکھا وہ تھانے دار آیا تھا تو کتنی میری عزت کر رہا، وہ یہی پوچھتا رہتا. اس کو یہی تھا کہ میری عزت ہو. تو اس کو حب جا کہتے ہیں. یہ حب مال سے بھی زیادہ ہے، حب ہے کہ میری مجھے لوگ بڑا سمجھیں، مجھ سے محبت کریں یا مجھے بڑا سمجھیں. جیسے مال سے محبت ہے نا، ایسے جا سے بھی. یہ بھی مرض ہے، امراض میں سے بڑا مرض ہے کہ میری عزت ہو. ایک صاحب تھے اس کے یہ علاقے ناروال، تو ناروال میں ہم جماعت میں چلے گئے، تو وہاں بات ہو رہی تبلیغی ساتھی تھے، تبلیغ والے، تو بیان میں یہ بات رہی کہ بھائی حب جاہ حب مال یہ تو انسان کے لیے امراض میں سے ہے، تو اس کی وجہ اللہ سے کی محبت دل میں ہونی چاہیے. تو وہ تو بہت مزہ رویا، کہنے لگا جی کہ ہمیں تو اس حب نے تباہ کر دیا. تو کیا ہوا کہ جی ہم میر پور خاص میں رہتے تھے، تو وہاں کسی نے ہمیں بتایا کہ آپ کا جو گاؤں ہے، گاؤں اس میں جو آپ کے رشتے دار ہیں انہوں نے جماعت والوں کی بڑی نقد نہیں کی ہے اور پھر نصرت نہیں کی، تو کہنے لگے اسی پر تک ہمیں ہوا کہ بھائی ہماری ہم جماعت والے ہیں اور ہمارے رشتے داروں نے
जमात वालों की इज्जत नहीं की, उसको खाना नहीं खिलाया, उसका इकराम नहीं किया, इस पर हमने वो सारा अपना बिजनेस खत्म कर दिया। वो जो था मीरपुर खास, औने पौने बेचा, बेटे ट्रांसपोर्टर थे उनको भी सब हम यहाँ वापस आए। अब आकर आकर एहसास हुआ कि हमने तो अपना बिजनेस ही खराब कर लिया, तो अब अफसोस होता है कि क्या जरूरत थी। लेकिन वो जो हुब है ना, हुब क्या, यदि हम गांव के चौधरी नंबरदार और हमारी बात नहीं मानेगी, हमारी इज्जत में कमी क्यों आई, इस पर सब कुछ कुर्बान कर अपना बिजनेस भी कर दिया। हुब जा ऐसी चीज है। तो हर मोहब्बत जो अल्लाह के अलावा हो वो नुकसानदेह है। हर मोहब्बत, माल की मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत, तजारत जिसमें डर होता है कमी ना आ जाए, तो हमारे मफहूम ऐसे कि फिर तुम तैयार हो जाओ। अगर तुम्हारे नियो में मोहब्बत है माल की और औलाद की और तजारत की और इन चीजों की अल्लाह की मोहब्बत के मुकाबला, तो फिर इंतजार करो अल्लाह के हुक्म का इंतजार। तो अल्लाह का एक हुक्म आएगा कि इंसान दुनिया में भी फिर घुमा बैठेगा सब कुछ। तो इससे मोहब्बत ज्यादा बड़ी सोच समझ कर मोहब्बत करनी चाहिए। चीजों से ना मोहब्बत करें कि चीजें भी खत्म, मोहब्बत भी खत्म, जिंदगी भी खत्म। तो मोहब्बत उस जात से हो जो हमेशा बाकी है, तो मोहब्बत भी बाकी रही। तो इसी वजह से मुसलमान जवानों ने, बूढ़ों ने, औरतों ने अल्लाह की मोहब्बत को तलाश किया कि हम अल्लाह से कैसे मोहब्बत करने वाले बन गए, ताकि हमारी जिंदगी हमेशा की सवर जाए। हमारे शेख साहब थे जहाँ माशाल्लाह उनकी मकफत फरमाई, वो कहने लगे कि मैंने बड़े सफर किए कि मुझे कोई ऐसा शख्स मिल जाए जो मुझे अल्लाह से मिला दे। मुझे अल्लाह से मिला दे क्या मतलब, मुझे अल्लाह से मोहब्बत सिखला दे। बड़े अपने उन्होंने वाक्या सुनाने, अफगानिस्तान में गया, फिर पता चला बुजुर्ग है वहां, ईरान भी गया, तो फिर कहने लगे कराची गया। तो कराची में एक शेख थे सैयद जवाहर हुसैन शाह साहब, तो वहां फिर कहने लगे हमारा तो मैं फिर उनसे बैठ कहा मैं भी फिर बैत कराने सफर थी, अच्छा आपको भी बैत कराएंगे। एक इज्तिमा होता है मिस्कीन को शरीफ में, तो वहाँ हजरत तशरीफ लाते हैं कराची से, तो वो इज्तिमा आएगा जुलाई में, तो वहाँ जाएंगे हम इंतजार में कब इज्तिमा हो, कब शेख साहब के साथ वहाँ जाए। तो फिर वो इज्तिमा आ गया, मैं जवाब में चल रहा था, चिल्ला लगा रहा था, तो मुझे बुला लिया कि वो आ गया इज्तिमा और वहाँ जाना है, वहाँ जाना है। तो वहीं से फिर शेख साहब के साथ माशाल्लाह, शेख साहब की एक बड़ी जो थी ना खूबी कि जो साथी होते हैं वो इंतहाई संगत के प्रभाव, यानी डम्बे कुर्ते पहनते उस जमाने में यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे सारे, लंबा कुर्ता पहनना और पगड़ी बांधना। तो शेख साहब वहां भी हर जगह मशहूर थे अपनी जमात की वजह से, ये शेख साहब की जमात। तो हम वहाँ गए मस्किन, तो हमारे साथियों को देखते वो सब लोग जो थे वहाँ के माशाल्लाह उन्होंने बड़ी हमारी इज्जत की तलाब किया कि ये शेख साहब की जमात, शेख साहब की जमात। हमें इतना कुछ पता नहीं होता था, लेकिन सुनना समझ कर, क्योंकि शेख साहब की तरबियत ऐसी थी कि भाई कभी कोई देख लेते ना कुछ चीज सुन्नत के खिलाफ, ऐसा डांट के ऐसा डांट अकल टकाने आ जाते। तो मैंने फट गई मेरी बाजू, कमीज का बाजू फट गया, तो मैंने उसको उड़सा हुआ था, ऊंचा किया हुआ था, तो मुझे पकड़ आ रही है तो न
نماز کے آداب کے خلاف ہے. بال کھلو میں نے پھٹا ہوا بازو پھٹا ہوا تو میں اس کو سمیٹ لیے. تو اس قدر زیادہ یہ سنت کی پابندی, وہ تو ان کی تو تربیت عجیب ہوتی تھی. وہ تو میں بھیجتے گوشت لے اور فلاں دکان سے لانا. میں فلاں سے کیوں لانا جی, وہ اچھا اچھا گوشت والا ہے, خود ذبح کرتا ہے. وہ نہیں ہے مشینی ذبح ہوتے ہیں, پتہ نہیں تقریب بھی پڑتے کہ نہیں پڑتے. تو گوشت بھی ایک ہی دکان سے لیتے ہیں. حجامت ایک ہی ہوتے تھے, نئی یہاں بیگم پورے میں بزرگ تھے, انہیں سے حجامت کرتے. یہ ان سے کیوں حجامت کرتی ہیں کہ وہ داڑھی نہیں موڑتا, داڑھی موڑنا گناہ ہے. تو باقی جتنے نائی ہیں یہ جو بال بناتے ہیں نا, یہ داڑھی نہیں موڑتے. اوہو اتنا سخی. ہماری مسجد تھی نا, یہ بینک والا نے بنائی, بینک والا. اب کوئی اس میں نواز نہیں پڑھنے جاتا تھا, یہی مسجد یہ والی. یہ جی بینک نے بنائی, یہ بینک نے زمانے میں یونیورسٹی کو 25,000 روپیہ اس کر دیا مسجد بنانے کے لیے. بڑی مصیبت پڑ گئی. پھر وہ فتویٰ لینے گئے مفتی صاحب تھے لاہور کے, ان سے فتویٰ لیا کہ کیا کریں. تو انہوں نے لکھ کے دیا کہ ہاں آپ وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ بینک کی کچھ آمدن ایسی ہوتی ہے جو سود کے علاوہ ہوتی. بینک والے کچھ ایسے کام بھی کرتے ہیں. تو آپ یہ نیت کریں کہ بینک کی اس آمدن سے بینک نے وہ پیسے دیے ہیں جو سود کے نہیں, تو پھر آپ کی وہاں نماز ہو جائے. تو باقی سارے لوگ پڑھتے تھے, وہ نہیں پڑھتے تھے نماز, اس مسجد میں کبھی نہیں ہونے پر. پھر ایک زمانہ گزرا, کسی مسجد ہے پروفیسر صاحب نے فرش جو تھا باہر کا اس میں وہ لگا دی, ابھی بھی لگی ہے وہ جو سنگ مرمر کی نہیں اینٹیں سی بڑے ہوتے ہیں, ماربل لگوا دیا. تو پھر کہتے تھے ہاں کچھ گنجائش تو ہے. تو جو بتانا یہ تھا کہ مولوی صاحب ہوتے تھے ان کا گھر تھا ساتھ, تو وہ انڈی بیچتے تھے, مرغی رکھی تھی انہوں نے ہمیں بیچ دیجیے انڈے لے وہاں سے نہ لانا. اب بتاؤ مولوی صاحب نے کہا نہیں, لیکن وہ گھر کیونکہ یہ مسجد کا تھا اور بینک نے بنایا ہوا تھا, تو ان کی میں مرغیوں کے انڈے بھی نہیں. ایسا تکوا ایسی کرے گا, پھل نہیں کھاتے تھے کہ میں باطل ہے. پھل کا حکم یہ ہے کہ اگر پورا آجز بکے تو ٹھیک ہے, آئی نہ آنا ہو کہ پھل تو علم میں نہیں آئے گا بک اب جائے تو اس کو بہ باطل کہتے ہیں. وہ کہانی لکھا کہ یہ بہ ہوتی نہیں. تو بازار سے پھل نہیں کھاتے تھے. مجھے یاد ہے بہت دور دور سے کہیں ملکان سے کسی نے آم بھیجے کہ جی یہ بہ باطل نہیں ہے. تو وہ شیخ صاحب کہا رہے کہ یار دیکھو یہ فلانے بھیجے ہیں وہ یہ ٹھیک والے بہت اچھا. تو ایسی تربیت بڑا بزرگوں کی باتیں ہیں. مقصد یہ ہے کہ اللہ کی ذات کے ساتھ محبت کرے انسان اور باقی ساری محبتیں چھوڑ دے, ساری چھوڑ دے, نہ مال سے نہ جاہ سے نہ اولاد سے نہ تجارت سے. اس لیے کہ یہ چیزیں فنا ہونے والی ہیں اور ان سے محبت بھی فنا ہو جائے گی, لیکن اللہ کی ذات باقی رہنے والی ہے. تو اللہ کی ذات سے جو محبت کرے گا, اللہ کو چاہے گا, اس کو حکم مانے گا, تو بھائی اس کا یہ عمل جو ہے یہ ہمیشہ باقی رہنے والا. اور باقی رہنے والی چیز چھوٹی سی بھی ہو تو وہ افضل ہے اس چیز سے جو بہت زیادہ ہو لیکن فنا ہونے والی. جیسے سلیمان علیہ السلام نے فرما دیا کہ سلیمان بن داؤد کی ساری سلطنت مومن کے اعمال نامہ میں ایک سبحان اللہ کہنے سے کہنا زیادہ قیمتی ہے, سلیمان بن داؤد کی ساری سلطنت. اور وجہ بھی بتائیں, اس لیے کہ یہ سلطنت فنا ہونے والی, انہیں باقی نہیں رہا, لیکن وہ جو نیکی ہے وہ باقی رہے گی.
नफूल होगी अमाल ना हमेशा के लिए बाकी रहे। तो ये सोच कैसे पैदा होगी? उन दिलों में पैदा होगी जिन दिलों में अल्लाह से मोहब्बत हो। इसलिए मोहब्बत के लिए ये मेहनत है, कोशिश है, अल्लाह वालों की खिदमत में बैठना, उनकी सोबत इख्तियार करना, ताकि हमें अल्लाह से मोहब्बत हासिल हो जाए, और अल्लाह की याद में बैठना। जिसकी याद में आज इंसान रहता है उसकी मोहब्बत दिल में खुद ही बहुत पैदा हो जाती है। हमारा तो मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूं। तो इसलिए याद इलाही बहुत बड़ा अमल है। मोहब्बत का तरीका बता देते हैं। तरीका यह है कि भाई मोहब्बत की जगह इंसान का दिल है, कल्ब इंसान है, सारे जज्बात दिल में पैदा होते हैं और वो यहाँ है सीने में बाएं तरफ। तो उसमें अल्लाह से मोहब्बत जब आएगी दिल में, वो होगी मोहब्बत इलाही। जब तक वो दिल के अंदर ना आ जाए, दिल के अंदर, तो तरीका उसका यह है कि भाई जो गैर की मोहब्बत है वो निकाल दे, कि अल्लाह जल्ला शाहू गैर को पसंद नहीं करते। और किसी दिल में दो मोहब्बतें जमा नहीं हो सकती। फरमाया हमने किसी के सीने में दो दिल नहीं बनाए, एक ही दिल। तो दिल में एक ही चीज की मोहब्बत रह सकती है, या अल्लाह की या उसकी गैर। तो अल्लाह से मोहब्बत हासिल करने का आसान तरीका क्या है? कि गैर की मोहब्बत को निकालना, उसका मोहब्बत। तो मैंने क्या लेना है इस माल से, इस चीजों से? ये चीजें तो यही रहने वाली है। मेरी जिंदगी तो अल्लाह, मेरा तो अल्लाह से मुझे मोहब्बत हासिल हो जाए, बस यही मेरा मकसूद है। तो हमारे किताबों में एक फिक्र लिखा हुआ है, मकसूद मन तू ही वरजाए तू, कि मेरा मकसूद तो तू है और तेरी रजा है। आगे भी जाए तो उसको बाजगश करते हैं। तो ये हर वक्त अपने आप को समझाते रहना चाहिए, जिक्र करे, मुराकबा करे, मोहब्बत इलाही सीखे, और रोजाना एक आध दो दफा अपने आप को समझाए कि मैंने इस दुनिया से कर लेना है। तो इस पर मैं अमल की तौफीक अता फरमाए। अब थोड़ी देर के लिए अपने दिल पर ध्यान रखें और सोचें कि मेरे दिल में अल्लाह से मोहब्बत आ रही है और गैर की मोहब्बत मेरे दिल से। अपनी मोहब्बत मार्फत हमें अता फरमा, अपने इश्तियाक हमारे दिल में रोशन फरमा। अपनी हर गरीब की याद में नसीब फरमा, गफलत को हमारे दिलों से हटा, गफलत को हमारे दिलों से हटा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ नसीब फरमा, आपके अदाओं पर अमल रखने वाला बना, आपके सन्नतों पर जिंदगी गुजारने वाला बना। अल्लाह ये भाई आए हैं, अल्लाह इनका काम बना, अल्लाह ने अपनी मोहब्बत अता फरमा, अल्लाह जो हाजते हैं उनको पूरा फरमा, अल्लाह अपनी मोहब्बत के लिए मुंतखब फरमा। ए अल्लाह हम तालिबे इल्म हैं, अल्लाह उनको हर इम्तिहान में आला कामयाबी अता फरमा। ए अल्लाह काम काज वाले हैं, अपने काम प्रोफेशन में कमाल अता फरमा। बहन भाई वालदैन अजीजों पर सब पर मेहरबानी फरमा, सबको आफियत की जिंदगी अता फरमा, आफियत पर दवाम अता फरमा, आने वाली जिंदगी को रिश्ता जिंदगी से बेहतर फरमा। ए अल्लाह हमारे मकातिब को कबूल फरमा, मजारिब को कबूल फरमा। थोड़ी उम्मत में दीन की खूब मेहनत हो रही है, अल्लाह उसको कबूल व मंजूर फरमा। ओए अल्लाह उसको उसके अंदर खूबी भर दे, अल्लाह उसकी कमियाँ ख़त्म फरमा। है परवरदिगार दावत वाले काम को आम फरमा, थोड़ी उम्मत को दाई बना, दावत पर खड़ा फरमा। अल्लाह या करीम,
اللہ جو مسائل اور تکالیف ہیں اور امراض ہیں اللہ امت کی ان سے حفاظت فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتہ.